نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار فقد قال الله تبارك وتعالى في كلامه المجيد والفرقان الحميد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل إن الموت الذي تفرون منه فإنه ملاقيكم ثم تردون إلى عالم الغيب والشهادة وَيُنَبِّئُكُم بِمَا كُنتُمْ تَعْمَلُونَ حاضرین جمعہ، زندگی کی سب سے بڑی اور آخری اور ایسی حقیقت جس میں کسی کا اختلاف نہیں ہے، مومن ہو، کافر ہو، مسلم ہو، منافق ہو، ہر ایک جس بات کو تسلیم کرتا ہے وہ ہے موت۔ اسی لیے رسول گرامی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے جب اپنی دعوت کا آغاز فرمایا تو اس دعوت میں جو چند اہم باتیں تھیں ان میں ایک بات آخرت تھی۔ آخرت یعنی موت سے لے کر کے اور اس کے بعد جو کچھ واقع ہونا ہے ان تمام باتوں کی تفصیل اور ان پر ایمان لانا، ان پہ عقیدہ رکھنا۔ تو قرآن پاک میں رسول گرامی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو اس حوالے سے لوگوں کو تلقین کرنے کا حکم ہوا، کیونکہ یہ ایک ایسی سچائی ہے اور ایسی حقیقت ہے کہ اگر دلوں پہ زنگ نہ لگا ہو،
दिल मर न चुके हों और गुनाहों की वजह से इस कदर दिल आलूदा न हो गया हो कि उस पे कोई आवाज असर न करे, कोई बात सीने के अंदर न घुसे, तो ये एक दूसरी बात है। वरना यह एक ऐसी हकीकत है कि जब भी हमारी आंखों के सामने ये हकीकत आती है और आए तो थोड़ी देर के लिए इंसान मुतनब्बे हो जाता है, आगाह हो जाता है, चौंक जाता है। और यह जिंदगी, जिस जिंदगी को हमने बहुत तूल तवील समझा हुआ है, जब वो इस जिंदगी के बारे में गौर करता है तो यह जिंदगी कभी 40 मिनट की नजर आती है, कभी 30 मिनट की नजर आती है, कभी 10 मिनट की, कभी 20 मिनट की नजर आती है। एक 65 साल का शख्स, अब उसे जिंदगी की क्या बहुत ज्यादा उम्मीद रहनी चाहिए, अब उसे क्या बहुत ज्यादा इस दुनिया में इंतजार होना चाहिए, अब वो किस बात का मुंतजिर है। अब उसका वक्त होने में तो 5 मिनट, 1 मिनट, 1.5 मिनट, 2 मिनट के मसले हैं। जिसकी उम्र 40 साल की हो गई है, उसके बारे में तो अल्लाह तबारक व तआला ने खुसूसी तौर पे इशारा दिया है कि जब इंसान 40 साल का हो जाए तो उसे टर्न ले लेना चाहिए, उसे यू टर्न पे आ जाना चाहिए, उसे अपने जिंदगी के तमाम शब रोज और जिंदगी के तमाम मामूलात और ख्वाहिशात की तमाम दुनियाओं को बदल देना चाहिए। अब उसे अल्लाह से दुआ की तरफ आ जाना चाहिए, अल्लाह तबारक व तआला से इस्तिगफार के रास्ते पे आ जाना चाहिए। बदमाश था तो अच्छा हो जाना चाहिए, बुरा था तो नेक हो जाना चाहिए, गुस्सेवर था संजीदा हो जाना चाहिए, बेनमाजी था नमाजी हो जाना चाहिए, लोगों पे जुल्म करता था तो अब इंसाफ करने वाला हो जाना चाहिए। क्योंकि 40 साल के बाद जिंदगी जवाल पे आती है, अक्ल उरूज पे जाती है, लेकिन हाथ, इंसान के पैर, इंसान की आंखें, इंसान की आंतें, इंसान का पूरा सिस्टम जवाल की पहली सीढ़ी पे आ जाता है। वहां से इंसान के उरूज का नहीं, जवाल का टाइम शुरू होता है। इसलिए इंसान को बदल जाना चाहिए। मेरे दोस्तों, मेरे भाइयों, इसीलिए अल्लाह तबारक व तआला ने कुरान पाक में इब्तिदा से लेकर इंतहा तक इस हकीकत को जा बजा वाज़ेह फरमाया है और लोगों को इसकी तलकीन की है। और मैं कहता हूं कि इस मौजू को तो साल में 4-6 बार होना ही चाहिए, ताकि लोग जब मौत से गाफिल होने लगे, जब दुनिया में डूबने लगे और जब अपनी आखिरत से बेफिक्र होने लगे और उनकी आगाही खोने लगे, तो फिर एक बार वो मौजू ताज़ा हो जाए, फिर वो ख्याल ताज़ा हो जाए। इंसान की जिंदगी का खास यही है, जब इंसान किसी काम में जुट जाता है तो भूल जाता है कि मैंने किसी को टाइम दिया था। जब इंसान किसी अमल में मसरूफ हो जाता है तो उसको ये ख्याल निकल जाता है कि मुझे किसी के कुछ पैसे देने थे। जब इंसान किसी अमल में मशगूल हो जाता है तो खुद अपना ही अमल, जो उसका अपना घर का काम है, उसका अपना जाती काम है, वो काम भूल जाता है दूसरे काम के चक्कर में। ये इंसान की फितरत है। इसलिए ये बात तो हम जानते हैं, ये बात तो हमारे इल्म में है, यकीनन इल्म में है, मौत को तस्लीम करते हैं, लेकिन मौत हमारे जहन के पर्दे से गायब हो जाया करती है, स्क्रीन से निकल जाया करती है। हमारा काम ये होना चाहिए कि जब जब स्क्रीन से पीछे चली जाए तो अपने जहन के कंप्यूटर पर स्क्रीन पर मौत को फिर ला करके डाल देना चाहिए, ताकि हम आगाह रहें और हम ताजा रहें। अल्लाह तबारक व तआला ने इस मौत के सिलसिले में फरमाया, कुल इन्नल मौतल्लज़ी तफिर्रूना मिन्हु फ़इन्नहु मुलाक़ीकुम। कह दीजिए ऐ नबी, यकीनन वो मौत, यकीनन वो जिंदगी की आखिरी घड़ी, यकीनन इंसान की वो फना का टाइम, इंसान का वो आखिरी वक्त, इन्नल मौतल्लज़ी तफिर्रूना मिन्हु, जिस मौत से तुम भाग रहे हो, जिस मौत से तुम भाग रहे हो, फ़इन्नहु मुलाक़ीकुम, वो तुमसे मुलाकात करके रहेगी।
जिस मौत से बचने के लिए तुमने अस्पतालों के ये निजाम कायम कर रखे हैं, जिस मौत से हिफाजत के लिए तुमने दीवारें खड़ी कर रखी हैं, जिस मौत से बचने के लिए तुमने ये छतों का निजाम कायम कर रखा है, ये तिजारत का निजाम कायम कर रखा है, ये खाने पीने का सारा सिस्टम, ये तिजारत का सारा सिस्टम, ये घरों का सारा निजाम, ये अस्पतालों का सारा निजाम, ये गाड़ियों का सारा निजाम, ये रोड से सही साइड से चलने का सारा निजाम, ये गाड़ी की रफ्तार को कम करने की फिक्र, ये सारी की सारी फिक्र तुम्हारी मौत से बचने के लिए है, जिंदगी को बचाने के लिए है, उस आखिरी घड़ी से भागने के लिए है। लेकिन याद रखो, जिस टाइम से तुम भाग रहे हो, जिस मौत से तुम भाग रहे हो, वइन्नहु मुलाकीकुम, तुम्हारे सामने वो आके रहेगी। फिर मौत आ जाती कोई बात नहीं थी, जिंदगी खत्म हो जाती कोई बात नहीं थी, ये जिस्म फना हो जाता कोई बात नहीं था, दुनिया से चले जाते कोई बात नहीं थी। लेकिन तुम तुरद्दून इला आलिमिल गैबी वश्शहादा, फिर तुम लोग लौटाए जाओगे, पलटाए जाओगे गैब के जानने वाले की तरफ, हाजिर के जानने वाले की तरफ, वो जो सीने के अंदर का जानता है, सीने के बाहर की जानता है, खलवतों की जानता है, जलवतों की जानता है, तुम्हारे कमरे की तारीकियों में तुम्हारा हाल जानता है, तुम्हारे उजाले में किए हुए करतूत जानता है, तुमने दिल में जो छुपाया वो जानता है, तुमने जबान से जो जाहिर किया वो जानता है। बड़ा खराब मौसम होगा, बड़ी खराब बात होगी, हमारी जिंदगी का एक एक अमल, हमारे सीने की एक एक बात सफ़े में लिखी हुई मिलेगी। तुम तुरद्दून इला आलिमिल गैबी वश्शहादा, फिर मर के खत्म नहीं हो जाना है जालिमों, ऐ जुल्म करने वालों, अगर तुमने सोचा है दुनिया में जुल्म कर ले रे, मौत के बाद सब खत्म हो जाए, ऐ हराम खाने वालों, अगर तुमने हराम खा के सोचा है कि ये जिंदगी है, इसी जिंदगी में सब कुछ फना हो जाएगा, लोगों के हुकूक गसब करने वाले, लोगों को मारने वाले, लोगों पे जुल्म करने वाले, लोगों की मालो जायदाद हड़प करने वाले, अपने खानदान के, अपने रिश्तेदारों के, अपने अइज़ा व अकारिब के हुकूक गसब कर जाने वाले सारे के सारे लोग अगर ये समझते हैं कि ये फना हो जाने के बाद मामला खत्म हो जाएगा, तो बात ऐसी नहीं है। तुम तुरद्दून इला आलिमिल गैबी वश्शहादा, वो गायब व हाजिर के जानने वाले की तरफ जाओगे। युनब्बिउकुम बिमा कुंतुम तामलून, वो बताएगा जो कुछ तुमने इस दुनिया में किया था, वो फैसले करेगा। ये दुनिया का निजाम बता रहा है कि एक दिन ये होना है, ये दुनिया का सिस्टम बता रहा है। इंसान को अल्लाह तबारक व तआला ने सारे लोगों को घोड़ा नहीं पैदा किया, सारे लोगों को ताकतवर नहीं पैदा किया, सारे लोगों को मालदार नहीं पैदा किया, सारे लोगों को ज़ईन नहीं पैदा किया, इसलिए कि ये दुनिया रहने की नहीं है, ये दुनिया आजमाइश की जगह है। ये 60 साल की जिंदगी नहीं, ये 60 मिनट की है, ये 60 सेकंड की है। किसी बकरे से पूछो अगर अल्लाह ने उसको जबान दे दे, किसी मुर्गे से पूछो अगर अल्लाह ने उसको जबान दी हो, पोल्ट्री फार्म की किसी मुर्गी को अल्लाह ताला जबान दे दे, उसको पूछो तुम्हारी जिंदगी कितनी है, वो कहेगी 2 महीने है, 2.5 महीने है, साल भर है। साल भर की जिंदगी उसने बहुत बड़ी जिंदगी समझी हुई है। मगर हमसे पूछा जाए कि इसकी जिंदगी की क्या औकात है, हम कहेंगे ये भी कोई जिंदगी है, अभी सुबह है, अभी शाम है। तो यही हाल हमारा है। हमने 60 साल की जिंदगी को बड़ी लंबी जिंदगी समझा हुआ है, हमने 40 साल की जिंदगी को बड़ी तवील जिंदगी समझा हुआ है। ये कोई तवील जिंदगी नहीं है, ये एक मुख्तसर सा अरसा है। इसलिए अल्लाह तबारक व तआला ने इंसान को आगाह किया कि ये दुनिया है, दुनिया में कमाना है, ये हराम नहीं है, ये जिंदगी की जरूरत है। माल कमाना है, खाना है, घर बनाना है, लोगों के साथ रहना है, शादी ब्याह करना है, सब कुछ करना है, लेकिन इस तरह करना है कि पानी में रहें लेकिन पानी में डूबना नहीं। पानी में उतरना है लेकिन पानी में डूबना नहीं है। डूबने का काम करोगे हिलाक हो जाओगे। पानी में चलने की जरूरत है तो पानी में चलो, नहा लो, वो तुम्हारी जरूरत है। डूबना तुम्हारी हिलाकत है। इसलिए अल्लाह तबारक व तआला ने फरमाया
یا ایھا الذین آمنوا لا تلہکم اموالکم ولا اولادکم عن ذکر اللہ، اے لوگوں جو ایمان لائے ہو، لا تلہکم تمہیں غافل نہ کر دیں، اموالکم تمہارے مال تمہاری جائیداد، ولا اولادکم نہ تمہارے بیٹے نہ تمہاری بیٹیاں، عن ذکر اللہ اللہ کی یاد سے۔ انسان کا مال ہے، انسان کی جائیداد ہے، انسان کی تجارت ہے، انسان کے بیٹے ہیں، اس کی بیٹیاں ہیں، دنیا کا سارا سسٹم ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا یہ تمہارے مال، یہ تمہاری جائیداد تمہیں اللہ کی عبادت سے غافل نہ کر دیں، اللہ کی نماز سے غافل نہ کر دیں۔ تمہیں کام اتنا زیادہ نہیں کرنا ہے نمازیں چھوٹنے لگیں، تمہیں کمائی میں اس طرح مشغول نہیں ہونا اللہ کو بھول جائے، رزق میں اتنا ڈوبنا نہیں ہے رزاق کو بھول جائے۔ لا تلہکم اموالکم ولا اولادکم عن ذکر اللہ، کیونکہ اے انسانوں یہ جن بچوں کے لیے تم کمائی کر رہے ہو، جن بچوں کے لیے جھوٹ پہ جھوٹ بولے جا رہے ہو، جن بچوں کے لیے کانٹے مار رہے ہو، جن بیوی کی خوشی کے لیے تم دنیا جہان میں حلال و حرام کی تمیز نہیں کر رہے، اللہ کو بھولے ہوئے، اگر ان کی حقیقتیں معلوم ہو جائیں، تمہاری آنکھیں کھل جائیں۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے ایک دوسرے مقام پہ فرمایا جس سے یہ بات واضح ہوتی ہے کہ ہماری حالت کیا ہوگی۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا یود المجرم لو یفتدی من عذاب یومئذ ببنیہ، اے انسانوں جو لوگ دنیا میں غافل ہو اللہ کی عبادت سے، جو لوگ اپنے بچوں کے لیے نمازوں سے غافل ہو، اپنی بیٹیوں کے لیے نمازوں سے غافل ہو، اپنی بیویوں کی خوشی کے لیے نمازوں سے غافل ہو، ان بیویوں کا عالم کیا ہوگا تمہارے سلسلے میں، ان بچوں کی حالت کیا ہوگی تمہارے سلسلے میں۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے ساری حقیقت کھول کر رکھ دی، فرمایا یود المجرم لو یفتدی من عذاب یومئذ ببنیہ، مجرم چاہے گا کاش اپنے لیے اس دن کے عذاب سے اپنے بیٹوں کو فدیہ میں دے دے، وصاحبتہ اپنی بیوی کو فدیہ میں دے دے، واخیہ اپنے بھائی کو فدیہ میں دے دے، وفصیلتہ التی تؤویہ، جس خاندان کے لیے تم لاٹیاں لے کے نکل آئے، جس خاندان کے غلطی پہ ہونے کے باوجود ان کا دفاع کر رہے، جو خاندان ظالم ہے، جو گھر ظالم ہے، جو قبیلہ ظالم ہے، تمہیں معلوم ہے، مگر خاندان کی غیرت میں، بھائیوں کی غیرت میں، قبیلے کی غیرت میں ان کے ظلم کی تم نے حمایت کی ہوئی ہے، وہ اس خاندان کا کیا حال ہوگا۔ وَفَصِيلَتِهِ الَّتِي تُؤْوِيهِ، اور وہ خاندان جو تمہیں پناہ دیتا تھا اس کو بھی فدیے میں دینے کے لیے تیار ہو جائے گا۔ وَمَن فِي الْأَرْضِ جَمِيعًا ثُمَّ يُنْجِيهِ، کائنات میں جتنے لوگ ہیں سارے لوگوں کو فدیے میں دینے کے لیے تیار ہوگا۔ اللہ فرماتا کھلا اِنَّهَا لَظَىٰ نَزَّاعَةً لِلشَّوَىٰ، ہرگز نہیں، وہ شعلہ زناگ ہے، چمڑیوں کو ادھیڑ دینے والی ہے۔ انسان خود جس بیٹے کے لیے مر رہا ہے، انسان خود جس بیوی کے لیے مر رہا ہے، جس بھائی کے لیے مر رہا ہے، وہی انسان خود ہی ان کو فدیے میں دینے کے لیے تیار ہوگا۔ آپ اگر اپنے باپ کے لیے حرام و حلال کی تمیز نہیں کرتے ہیں، آپ کا باپ آپ کو فدیے میں دینے کے لیے تیار ہوگا، جہنم کے عذاب میں چھوڑنے کے لیے۔ میں ایک مثال دیا کرتا ہوں جب بھی یہ بات کرتا ہوں۔ مان لیجئے آپ کا ایک چھوٹا سا بچہ ہے، ایک چھوٹی سی بچی ہے، 3 سال کی ہے، 4 سال کی ہے، ننھی سی ہے، پیاری سی ہے، گھر میں بیٹی بھی ایک ہی ہے، بڑی پھول سی ہے، بڑی اس کی پیاری باتیں ہیں، بڑی اس کی ذہانت ہے، اس کے چہرے کا جمال بھی بڑا پیارا ہے، اس کی آنکھوں کو کبھی دیکھتے ہو، اس کے بالوں کی کبھی تعریف کرتے ہو، کیا میری بیٹی ہے، کیسا اللہ نے نوازا ہے،
बड़े लंबे अरसे के बाद अल्लाह ने अता किया, मगर माशाअल्लाह बड़ी खूबसूरत सी है। उसकी बातें सब सुनते रहते हैं, कभी भाई ने गोद लिया हुआ है, कभी बहन ने गोद लिया हुआ है, कभी अम्मा ने लिया हुआ है, कभी अब्बा आते हैं तो उस पर निछावर हो जाते हैं। ये सारा उसका मामला है। घर में बेटी एक है और बेटी एक है, घर में सूरज की तरह चांद की तरह पूरे घर पे छाई हुई है। अचानक उस बेटी को अल्लाह तबारक व तआला अपने दरबार में, अपनी जनाब में बुला लेता है। अब मामला ये होता है कि हर एक की जान से निकली हुई होती है, बाप की हालत खराब है, माँ की हालत गैर है, भाइयों ने समदरिया बहा दिए अपने आंखों से, बहनें चीख चीख के परेशान हैं। वक्त गुजर गया है, लोग अपने घरों को जा चुके हैं, जिसको तसल्ली देना था वो तसल्ली दे चुका है, सारे लोग अपने काम में मशगूल हैं, लेकिन माँ का गम है कि जाता ही नहीं है। जब भी उसकी आंखें याद आती हैं, सीने पे सांप लौट जाता है, उसकी बात आती है, कलेजा खसोट उठता है, उसकी आवाज सुनाई देती है कानों में, तो ऐसा लगता है सब पूरा वजूद उसके आवाजों से भर गया है। महीने हो गए हैं, माँ का गम नहीं गया है, 2 महीने हो गए हैं, उसका नाम आते ही बाप की आंख बह पड़ती है। एक जमाना इसी तरह गुजरता जा रहा है। लेकिन फर्ज कीजिए, महशर का मैदान लगा हुआ है, वही प्यारी सी बच्ची, वही नन्ही सी बच्ची दौड़ती हुई अब्बा अब्बा कहती हुई आ रही है। तुम्हारे लिए फैसला जहन्नम का हो गया है, जहन्नम की आग तुम्हें दिख रही है, उसका अजाब तुम्हें दिख रहा है। अल्लाह तबारक व तआला ने यही मंजर कशी की है। फिर वो आयत पढ़ता हूं, यवद्दुल मुजरिमु लौ यफ्तदी मिन अज़ाबि यौमिज़िन बिबनीही। वो मुजरिम जो अपनी बेटी को बड़ा प्यार करता था, जिस बेटी के लिए उसने खाना छोड़ दिया था, उसकी तिजारत खराब हो गई थी, दोस्तों से मिलना जुलना गड़बड़ हो गया था, साल का साल गुजर गया, बेटी की याद दिल से न गई, कभी भी उसकी बात चल जाती है, उसकी आंखें बह पड़ती हैं, लेकिन मैदान महशर का मामला इतना खराब होगा, ऐसी वहशत बरस रही होगी, ऐसा खौफ का आलम होगा, ऐसी दहशत होगी, ऐसी खतरनाकी होगी, जहन्नम का अजाब सामने, तेरे बारे में फैसला कर दिया गया तू जहन्नम में जाएगा। बेटी अब्बा अब्बा कह के दौड़ती हुई बाप की तरफ आ रही है। इख्तियार अगर दे दिया जाए इंसान को, ये तेरी बेटी जहन्नम में डाल दी जाए, तुझे बचा लिया जाए, क्या तुम्हें मंजूर है? अल्लाह फरमा रहे, अल्लाह से सच्चा कोई नहीं। मिन अज़ाबि यौमिज़िन बिबनीही, वो अजाब ऐसा होगा, उस अजाब के बदले में इंसान तमन्ना करेगा, इंसान इस बात को कबूल कर लेगा, मेरी ये बेटी जहन्नम में डाल दी जाए, मुझे छोड़ दिया जाए। आज दुनिया के अंदर अगर ऐसा मसला हो जाए, इंसान कहता मेरी जान चली जाए, मेरी बेटी की जान बच जाए, मैं दुनिया में रहूं ना रहूं, मेरा खानदान बच जाए, आग लगी हुई है, इंसान अपनी बेटियों को पीछे करता, अपने बेटों को पीछे करता, बेटे हैं तो अब्बा को पीछे करते हैं, अम्मा को पीछे करते हैं, नहीं नहीं कोई नहीं जाना, मैं जाना। लेकिन जहन्नम का अज़ाब ऐसा होगा, अब्बा को भी डाल दो, अम्मा को भी डाल दो, बेटी को भी डाल दो, बेटों को भी डाल दो, मेरे सारे भाइयों को डाल दो, मेरे सारे खानदान को डाल दो, इस कायनात में जितने सारे बच्चे सबको डाल दो, मुझे बचा लो। ये मसला होगा। इसीलिए अल्लाह तबारक व तआला ने कुरान पाक में फरमाया, ला तुल्हिकुम अमवालुकुम वला औलादुकुम अन ज़िक्रिल्लाह, कि तुम्हारा माल, तुम्हारी तिजारत, तुम्हारी औलाद, तुम्हारा घर, तुम्हारा खानदान अल्लाह की याद से गाफिल न करे। खानदान में रहना है, उसका ध्यान करना है, तिजारत करनी है। मैं तो माल कमाने पर भी तकरीर करता हूं, वो कुरान में है, वो हदीस में, लेकिन फिर डूबना नहीं है, गाफिल नहीं होना है। माल कमाना है वो भी अल्लाह की याद के लिए, घर बनाना है तो अल्लाह की याद के लिए, रिश्तों को निभाना है तो अल्लाह की याद के लिए, सबसे मिलना है तो अल्लाह की याद के लिए। जब भी कोई चीज अल्लाह की याद से रोके, उसकी इबादत से रोके, उसकी रियाजत से रोके, फिर वहां आगाह हो जाओ, वहां ठहर जाओ। क्योंकि अल्लाह तबारक व तआला ने फरमाया, आगे ये जो आयतें पढ़ रहा था वो बीच की छोड़ के आगे की आयतें पढ़ता हूं, कि अल्लाह ने फरमाया, वलन युअख्खिरल्लाहु नफ्सन इज़ा जाअ अजलुहा वल्लाहु खबीरुम बिमा तामलून, कि अल्लाह तबारक व तआला किसी को मोहलत नहीं देगा, किसी को टाइम नहीं देगा, इज़ा जा अजलुहा, जब उसका वक्त आ जाए,
واللہ خبیر بما تعملون، اللہ کو معلوم ہے جو کچھ تم لوگ کرتے۔ فرمانے کا مطلب یہ ہے انسان نزع کے عالم میں ہے، غرغرے کے عالم میں ہے، ابھی روح نکلی نہیں ہے، انسان گزارش کر رہا ہے میرے پروردگار ذرا ایک لمحہ ملنا چاہیے، میرے پاس دولت بہت ہے، میں ابھی تیرے غریب بندوں کے نام اسے لکھتا ہوں، ابھی میرے مولا ٹائم ملنا چاہیے، فَأَصَّدَّقَ وَأَكُن مِّنَ الصَّالِحِينَ۔ اللہ تبارک و تعالیٰ سے گزارش کرے گا، کہے گا ربی لولا اخرتنی الی اجل مسمی الی اجل قریب، اے میرے پروردگار کاش تو مجھے تھوڑا قریب کا وقت دے دیتا، وَأَكُن مِّنَ فَأَصَّدَّقَ وَأَكُن مِّنَ الصَّالِحِينَ، میں صدقہ کرتا، خیر کے کام کرتا، نیک لوگوں میں سے ہو جاتا۔ انسان گزارش کرے گا تو اللہ فرما رہے لن یؤخر اللہ نفسا اذا جاء اجلها، کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کسی کو ٹائم نہیں دیتا۔ میرے بھائیو اللہ ٹائم دیتے رہتا ہے، وہاں مانگیں گے تو ٹائم نہیں ملے گا، اللہ ٹائم دیتا رہتا ہے۔ ہمیں سردی ہوئی ہے، ہمیں بخار آیا ہے، زبان نے کام کرنا چھوڑ دیا ہے، ایک بار اٹیک آ چکا ہے، اللہ نے بچا لیا ہے، ڈاکٹر نے کینسر کی تشخیص کر دی تھی مگر پھر اتفاق ایسا محفوظ ہو گئے، شوگر بہت ہائی لیول کا تھا، ڈاکٹر کہہ رہا تھا تھوڑی دیر کے لیے نہیں لاتے تو یہ ختم ہو گئے ہوتے، بلڈ پریشر ایسا تھا کہ خون کی رگ پہ دباؤ پڑ چکا تھا، نس پھٹنے والی تھی، ڈاکٹر نے کہا کہ 5 منٹ آپ پہلے ہو گئے ورنہ ان کا معاملہ ختم تھا۔ یہ ٹائم دیا ہے جب تیری رگیں پھٹنے والی تھیں، ایکسیڈنٹ ہونے والا تھا، بال بال تو بچا ہے، تیری زبان نے کام کرنا چھوڑ دیا تھا، بخار آیا تھا، تیری نسوں میں درد تھا، تیرے ہاتھ نے کام کرنا چھوڑ دیا تھا، تیرے پیٹ میں مسئلہ ایسا تھا 2 دن تیرے پیٹ نے کام کرنا چھوڑ دیا تھا، تیرے پیروں میں ٹھیس لگی تھی 3 دن تک تیرے پیروں نے کام کرنا چھوڑ دیا تھا، تو نے کرسی پہ بیٹھ کے نماز پڑھی تھی، میں نے موت کا ہار کی حالت تھی لیکن بار بار تجھ کو میں نے وقت دیا، موت کے رشتہ دار آئے، اس کے قاصدین آئے، موت کے آدمی آئے، اس کے بھائی آئے، اس کی بہنیں آئی، تم کو اطلاع کرتی نہیں آنے والی ہے، تیار رہو، لیکن تم تیار نہیں رہے۔ اللہ کو معلوم ہے کہ اگر آج بھی تجھ کو وقت دے دیا جائے، جیسے ہی تجھے وقت ملے گا تھوڑی دیر کے بعد پھر تو اسی ڈگر پہ چلا جائے گا۔ اس لیے اذا جاء اجلها، وقت آ جاتا تو اللہ کسی کو ٹائم نہیں دیتا، کیونکہ اللہ نے تجھے 60 سال کا ٹائم دیا تھا، 40 سال کا ٹائم دیا تھا، 30 سال کا وقت دیا تھا۔ اس لیے میرے بھائیوں ظاہر سی بات ہے جب موت اتنی بڑی حقیقت ہے اور موت کا اس طرح کا مسئلہ ہے اور قرآن پاک میں بھرا پڑا ہے تو ظاہر سی بات ہے وہ تو 1 گھنٹے تک چل سکتی ہے بات، تو 2 گھنٹے تک بات چل سکتی ہے، لیکن اصل بات چلانے کا مسئلہ نہیں ہے، اصل مسئلہ یہ ہے کہ اس تھوڑی سی بات میں زیادہ سا کیسے سمجھ لیتے ہیں، اصل مسئلہ احساس کا ہے، اصل مسئلہ شعور کا ہے، بات گھنٹے بھر ہو مگر احساس نہ جاگے تو کافی نہیں۔ اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے مولا تعالی مجھ کو اور آپ کو سب کو آگاہ رہنے کی، موت سے فکر مند رہنے کی، زندگی کی میں جو ہے موت کے لیے آخرت کے لیے تیاری کرنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین ثم آمین یا رب العالمین۔